बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। या मोहम्मद मोहम्मद मैं कहता रहा, नूर के मोतियों की लड़ी बन गई, आयतों से मिलाता रहा आयतें, फिर जो देखा तो नाते नबी बन गई। सपने या मोहम्मद मोहम्मद मैं कहता रहा, नूर के मोतियों की लड़ी बन गई। तो बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, असा हुण टुर जाना है, दिन रह गए ने थोड़े। हम पूरा साल ईद का इंतजार करते हैं जी। ईद आती है और फिर पता है क्या हम कहते हैं, यार ईद गए हुए हफ्ता हो गया है। इसी तरह ये मुहर्रम के महीने का, मैं आप देखें मुहर्रम यानी कुछ दिन गुजर गए, जाते हुए भी टाइम नहीं लगेगा है जी। आते हुए अज़ां हुई और जाते हुए नमाज, इतने कलील वक्त में आए और चले गए। और जब तू आया था तो रोता था, तुझे देख के सब हंसते थे, अब जाते हुए कुछ ऐसा कर, सब रोते हो तू हंसता जा। तो एक अमल है अमीर होने का। मुझे बाबा जी कहने लगे कि बेटा, मैंने कहा कि अल्लाह ताला ने दिया हुआ है काफी दिया हुआ है। अल्लाह सुबह नाश्ता भी देता है, दिन को रोटी देता है, रात को रोटी देता है जी, लंच देता है, डिनर देता है, ब्रेकफास्ट देता है, तो और देता भी पर्दे में है, कोई किसी से मांग करनी। कहने लगे कि अमीर होने का मतलब क्या है। अब आप किसी जगह जाते हो ना, तो कोई ऐसे लोग बैठे होते हैं आपको लिफ्ट नहीं कराते, आप इज्जत के गरीब हो, वहां पर अमीर हो जाएंगे आप। आप अगर गरीब हो तो फिर पैसे के गरीब हो है जी। अगर आप मिसाल के तौर पर बीमार हो तो फिर पैसे के सेहत के बीमार हो आप। अमीर होने से मुराद ये है कि अल्लाह आपको सेहत भी दे, अल्लाह आपको लंबी जिंदगी भी दे, अल्लाह आपको शादी नहीं हो रही शादी भी दे, अल्लाह आपको अपना घर नहीं है अपना घर भी दे। अपने घर का अमीर होना है, याद रखें अपने घर का। यानी कहते हैं कि 3 बंदे जहां पर इकट्ठे हो जाए ना, एक बंदे को अपना अमीर बना लो। अब बंदा कहे कि वो बंदा अमीर है, यानी अपना सरदार बना लो। तो बहरहाल जब सफर के दौरान की ये अहकामात हैं, कई मफहूम हैं ऐसे जो अहदीस में मिलते हैं। तो यानी कि अमीर होने से मुराद ये होता है कि आपकी जिंदगी में कोई कमी ना रहे, ना पैसे की, ना इज्जत की, ना सेहत की है जी। बंदा बीमार हो, ठीक है जी, 100 साल जाए, मकसद क्या है, चरपाई में अपने बेड पे पड़ा है, हाय कर रहा है, या अल्लाह माफ करे कोई कोमा में चला गया है, या अल्लाह माफ करे आया नहीं कर रहा तो चुपचाप पड़ा हुआ है, वो भी क्या जिंदगी है। अल्लाह ताला किसी को किसी का मोहताज ना करे। या अल्लाह तो किसी को किसी से जुदा ना करना और किसी को किसी का मोहताज ना करना। और ये मेरे बहन भाई जो ये वीडियो देख रहे हैं, अल्लाह पाक आपको हर परेशानी से निजात दे, जो आप मांगते हो अल्लाह आपको दे। सब एक बार आमीन कमेंट कर दो और अपना नाम लाजमी लिखिएगा, सिर्फ आमीन नहीं, अपना नाम लिख कर आगे आमीन लिख दें। अच्छा दोस्तों, अब अमल बताता हूँ, आपसे गुजारिश है इस वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल पर अगर नए हैं तो चैनल भी सब्सक्राइब करके बेल नोटिफिकेशन को ऑन कर लें, ताकि हमारी हर वीडियो क्या हो, बर वक्त आपको मिले। किसी एक न एक बंदे के साथ ये वीडियो शेयर करना आपकी जिम्मेदारी है। इंशाअल्लाह ताला बेड़ा पार कराना तो रब की जिम्मेदारी है, और इंशाअल्लाह हम जिम्मेदारी तो नहीं कहते, रब की मेहरबानी कहेंगे कि अल्लाह अपनी मेहरबानी कर दे। तो इस वीडियो को किसी न किसी एक जगह शेयर भी कर दें। दोस्तों, बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम का एक गुर आपको दूंगा। बिस्मिल्लाह का मैं लाखों बार पढ़ के अमल भी हूं, अल्हम्दुलिल्लाह, अल्लाह की अता से। किसी एक शोबे में तमाम बिस्मिल्लाह का कौन अमल बन सके आज तक। बिस्मिल्लाह तो जब नाजिल हुई ना, तो शैतान तड़पा, शैतान इस तरह रोया जैसे एक बहुत मोहब्बत करने वाली बीवी का खामद मर जाए ना,
وہ بیوہ ہو جائے نا تو اللہ معاف کرے، اس میں ہنسنے والی بات تو نہیں ہے نا، یعنی اس بیوہ کی طرح رویا جو کہ تڑپتی ہے، اپنے چہرے پہ اس نے کالک پودی، گندگی پلیدی پودی ہے، پونچھی یعنی پونچھ لی، اور اللہ تعالیٰ نے اس کو بہت ذلیل کیا، نئے نئے ایسے فرشتے نازل کر کے اس دنیا میں جو پہلے کبھی نہ آئے۔ تو بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ایک عمل ہے جو آپ کو میں بتانے والا ہوں۔ سب سے پہلے ایک گر لیں بسم اللہ کا ایک گر لیں اور دنیا کو بتاتے پھرا کریں۔ اول تو یہ ویڈیو شیئر کیجئے گا جس کو آپ نے بتانا ہے۔ بسم اللہ کا ایک گر ہے بہت بڑا۔ آپ اگر اپنی دعا قبول کروانا چاہتے ہیں نا، کوئی مثال کے طور پر کوئی خاص چیز ہے، ویسے تو ہم روز مانگتے ہیں اللہ یہ دے وہ دے، کوئی دل کو لگ گئی ہے، ٹچ کر گئی ہے دل کو، یا اللہ یہ مل جائے، کیا کریں؟ 3 بار درود پاک پڑھیں، یہ جو نماز میں آپ پڑھتے ہو، اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، اللہم بارک علی محمد وعلی آل محمد کما بارکت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید، 3 بار پڑھ کے 119 مرتبہ گن کے، نہ 118 ہو نہ 120 ہو، 119 مرتبہ بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھ کے دعا کریں، اور جب دعا کر کے آمین کہیں نا، آمین یعنی چہرے پر ہاتھ نہیں پھیرنا، یعنی آمین آخر میں کیا کہنا، 119 مرتبہ پھر ہاتھ بلند کیے ہوئے اس طرح ہاتھوں پہ پڑھ لینا۔ بندہ کہے کیسے پڑھوں، دونوں ہاتھ اٹھائے ہوئے، یعنی درود پاک پڑھ کے 119 بار ہاتھ اٹھا کے بسم اللہ پڑھیں، اور دعا جو بھی مانگنی ہے کر کے 119 مرتبہ پھر بسم اللہ پڑھیں، اور 3 بار درود پاک، اور پھر اس طرح آمین کہہ دیں۔ میں اتنا مجھے اللہ کے فضل، اللہ کی رحمت سے عدل کریں تا تھر تھر کمبن اچیاں شانہ والے، یہ فضل کریں تا بخشے جاون میں ورگے منہ کالے۔ مجھے اللہ سے اس کی رحمت کو مد نظر رکھ کے یہ یقین ہے ایک ہی بار میں تمہاری دعا اللہ قبول کرے گا۔ اور اگر آپ یہ روز 24 گھنٹے میں ایک بار اس طرح کی دعا کرنے کی عادت بنائیں، میں زیادہ تو نہیں کہتا، اتنا کہتا ہوں ہے جی وہ کہتے ہیں دعائے بد نہیں کرتا، فقط اتنا میں کہتا ہوں، اللہ معاف کرے، دعائے بد کیا، اللہ میں دعا کرتا ہوں کہ اگر آپ ایک بار بھی ایسا کریں کہ درود پاک 3 بار اول اور آخر، اور دعا سے پہلے اور دعا کے بعد میں 119 مرتبہ بسم اللہ آپ پڑھ لیں، تو میں کہتا ہوں تمہارا نصیب، تمہاری زمین اور تمہارا آسمان بدل جائے گا قسمت کے لحاظ سے۔ زندگی ایسی ایک کروٹ لے گی آپ کی کہ آپ کہو گے کہ مولا یا پروردگار تیرا میں ہر وقت سجدے میں پڑا رہا کہ شکر کرتا رہوں پھر بھی ادا نہیں کر سکتا۔ عمل کر کے دیکھیں۔ اور آج کل جو مہینہ ہے یہ محرم کا، اس میں آپ ہر نماز کے بعد 119 مرتبہ بغیر یہ جو دعائیہ میں نے دعا کا طریقہ بتایا، گر جو بتایا، ہر نماز کے بعد 119 مرتبہ 2 منٹ کا وظیفہ ہے جی، 2.5 منٹ کا یا 3 منٹ کر لیں، 119 مرتبہ بسم اللہ پڑھیں، انشاءاللہ تعالی اللہ آپ کی ہر حاجت پوری کرے گا۔ بہت شکریہ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔